अस्सलामुअलैकुम। मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मुझे किसी से कोई उम्मीद नहीं, सिवाय अल्लाह ताला की ज़ात से। वही मेरा रब है, वही मेरा सब है। हमारी ज़िंदगी में वो शख्स सबसे ज़्यादा बेहतरीन होता है जो हमें उस वक्त भी समझता है जब हम खुद भी अपने आप को नहीं समझ पाते। अगर आपके साथ नाइंसाफ़ी और ज़्यादती की हद हो जाए तो सिर्फ इतना सोचकर खामोश हो जाना चाहिए कि जो ज़ात ऊपर बैठी है वो बहुत बेनियाज है। ज़िंदगी की हकीकत बस इतनी सी है, पल भर में इंसान याद बन जाता है। मेरे खामोश रहने पर अक्सर लोग मुझे कमज़ोर समझते हैं, जबकि मैं खामोश हूँ ताकि मैं देख सकूँ कि सामने वाले की आखिरी हद क्या है। लंबा धागा और लंबी ज़ुबान हमेशा उलझ जाती हैं, इसलिए धागा लपेट कर और ज़ुबान समेट कर रखें। सुनहरे अल्फाज। इंसान पर जब अच्छा वक्त आता है तो भूलने वाली चीज़ों में सबसे पहले वो अपनी औकात भूलता है। सुनहरे अल्फाज। जब किसी को इज्जत दें तो साथ दो गोलियां हाजमे की भी दे दें, क्योंकि ज़्यादा इज्जत हर किसी को हजम नहीं होती। सुनहरे अल्फाज। बुरे वक्त चाहे कुछ लम्हों का ही हो, लेकिन बहुत से लोगों की पहचान करवा देता है जिनको हम अपना समझते हैं। कुछ ऐसे बन जाओ कि तुम्हें देखने वाले तुम्हारी तरबियत करने वाले के हक में दुआएं करें। ये भी सुनहरी अल्फाज हैं। सुनहरी अल्फाज। आपका खुश रहना ही आपका बुरा चाहने वालों के लिए सबसे बड़ी सज़ा है। अपने खिलाफ बातें सुनकर हौसला ना हारो। शोर खिलाड़ी नहीं, तमाशाई करते हैं। सुनहरी अल्फाज। साइमा स्टोरी वीडियोस। रिश्ते जब टूटने पे आ जाएं तो अच्छाइयाँ अचानक गायब और बुराइयाँ एक एक करके सामने आना शुरू हो जाती हैं। किसी का साथ देना चाहते हैं तो खुलकर दें, वरना साफ इनकार कर दें। दरमियानी रास्ता मुनाफिकत का होता है और मुनाफिक इंसान किसी रिश्ते के लायक नहीं होता। अभी ऐसे अल्फाज ईजाद नहीं हुए जो एहसास को बयान कर सकें। एहसास की दुनिया अल्फाज की दुनिया से बहुत आगे है। जिस दिन तुम दूसरों का दर्द खुद पर महसूस करने लगो तो तुम समझ लेना कि तुम अशरफुल मखलूकात हो। बेशक। सामा स्टोरी वीडियोस। पुराने लोग समझदार थे, ताल्लुकात संभालते थे। फिर लोग प्रैक्टिकल हो गए, ताल्लुक से फ़ायदा निकालने लगे। अब लोग प्रोफेशनल हैं, फ़ायदा हो तो ताल्लुक रखते हैं। इंसान की असल मौत उस वक्त होती है जब वो किसी के दिल और दुआओं से निकल जाता है। साइमा स्टोरी वीडियोस। गुनाहों से नहूसतें लेती हैं जो जन्म, तवीज़ो अमलियात से नहीं होती वो ख़त्म। छुटकारा चाहते हो तो तकवा इख्तियार करो, तौबा इस्तग़फ़ार से हो जाती हैं वो ख़त्म। बंदगी का तरीका परिंदों से सीखें, जिनके घोंसले तूफ़ानी रात में तबाह हो जाते हैं, लेकिन वो सुबह उठते ही शिकायतों की बजाय अल्लाह की हम्दो सना में मसरूफ़ हो जाते हैं। अल्लाह को याद करो। रब फरमाता है, तुम मांगो तो सही, मैं देने की हद ना कर दूं तो कहना। साइमा स्टोरी वीडियोस। इंसान की हर सांस इसे मौत की तरफ लेकर जा रही है और इंसान समझता है कि वो जी रहा है। जिंदगी में एक बात हमेशा याद रखें, मक्खन लगाने वालों के हाथों में हमेशा चाकू होता है। आहिस्ता आहिस्ता दिल भी बंजर हो जाते हैं, बुरे रवैयों से, तलखियों से और नफरतों से। तो सब में प्यार बांटें। जहर दुकानों पर नकली और ज़ुबानों पर असली मिलता है। अपनी ज़ुबान को शहद से मीठा रखें। ज़िंदगी का ये हुनर भी आजमाना चाहिए। जंग किसी अपने से हो तो हार जाना चाहिए। बेहतरी। कुछ रिश्ते अल्लाह खुद ख़त्म कर देता है ताकि हमारी ज़िंदगी ख़राब ना हो। बेशक अल्लाह जो करता है बेहतर करता है। बेशक जो अल्लाह को वकील बना लेते हैं वो मुकदमे जीत जाया करते हैं। हस्बुनल्लाह व नेमल वकील। हमारा अच्छा होना कोई मतलब नहीं रखता, लोग अपने हिसाब से ही चलते हैं। साइमा स्टोरी वीडियोस।
زندگی ایک بار ملتی ہے، سراسر غلط تصور ہے۔ زندگی تو ہر روز ملتی ہے، دراصل موت صرف ایک بار ہی ملتی ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، مت ہو پریشان میرے بند کیے ہوئے دروازوں پر، میں خیر لانے سے پہلے مصیبتوں سے گزارتا ہوں۔ اگر آپ یہ سیکھ جائیں کہ کیا نظر انداز کرنا ہے تو زندگی خوبصورت بن جائے گی۔ کچھ لوگ خود کو پہاڑ سمجھ لیتے ہیں، در حقیقت وہ ہوتے شبر ہی ہیں۔ وقت پیسے سے زیادہ قیمتی ہے۔ آپ کو زیادہ پیسہ مل سکتا ہے لیکن آپ کو زیادہ وقت نہیں مل سکتا۔ مل جل کر کام کریں، جب تک دو چراغ روشن نہ ہوں ایک چراغ کے نیچے اندھیرا ہی رہے گا۔ صرف ایک غلطی کی دیر ہے، لوگ بھول جائیں گے کہ تم کتنے شاندار انسان تھے۔ اپنے آپ کو منوائیں اور اپنے آپ کو شاندار رکھیں۔ سائمہ سٹوری ویڈیوز۔ فارغ بیٹھ کر سوچنا کہ آخر تمہارے رب کے تم پر کیا کیا احسان ہیں، یقیناً تم گن نہیں پاؤ گے، تو بس اپنے رب کا شکر ادا کرتے رہو۔ ہمیشہ خوش رہنے کی کوشش کریں، اداس رہ کر بھی کون سے مسئلے حل ہو جاتے ہیں۔ خوش رہا کریں۔ جسے اللہ نے لکھا تمہارا ہے، پھر کسی اور کو کیسے مل سکتا ہے۔ ریحاب اجاز کے الفاظ۔ یہ فیصلہ میرے رب کرتا ہے، عرش سے فرش تک وہی بہترین ہوتا ہے۔ بے شک جب تک بندہ لوگوں کو راضی کرنے میں لگا رہتا ہے تب تک اسے حق بولنے کی توفیق نہیں ملتی۔ اپنے آپ کو یک طرفہ رکھیں۔ ہدایت کا نور سب تک پہنچ رہا ہے لیکن جس کا دل ہی زنگ آلودہ ہو وہ اسے محسوس نہیں کرتا۔ اگر والدین کی تربیت سے بیٹا بیٹی ڈاکٹر انجینئر بن سکتا ہے تو نمازی کیوں نہیں بن سکتا؟ سوچنے کی بات ہے۔ آپ نے اپنی بری عادت کس سے بیان نہیں کرنی، اپنے گناہوں پہ لوگوں کو کبھی گواہ نہیں بنانا، یہ آپ کے اور اللہ کے درمیان ہے۔ نمول نمرہ احمد کے۔ کبھی کبھی گناہ عادت بن جاتا ہے اور آپ خیر کے ارادے کی خواہش کے باوجود گناہ ترک نہیں کر سکتے۔ پروفیسر رفیق احمد کے الفاظ۔ نصیحت وہ سچی ہے جسے ہم کبھی غور سے نہیں سنتے، اور غیبت وہ بدترین دھوکہ ہے جسے ہم پوری توجہ سے سنتے ہیں۔ یہ دنیا فانی، زندگی سوچ سمجھ کر گزارو، کیونکہ جو آج مٹی کے اوپر کرو گے کل مٹی کے نیچے اس کا حساب بھی دینا پڑے گا۔ الحمدللہ کہیے اور یاد رکھیے آپ کی زندگی ہزاروں لوگوں سے بہتر ہے۔ زندگی کتنی بھی مصروف کیوں نہ ہو، کچھ لوگوں سے عقیدت کا ایسا رشتہ ہوتا ہے کہ وہ یادوں اور دعاؤں سے کبھی دور نہیں ہوتے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، آمین یا رب العالمین۔ 3 کام اللہ کو پسند ہیں: ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑنا، دل نہ چاہتے ہوئے بھی معاف کر دینا، کسی کے گناہ پر پردہ کرنا۔ ہر بچھڑ جانے والا رشتہ ہمارے جسم میں موجود ایک احساس کو مردہ کر جاتا ہے۔ کچھ لوگ ہمارا یقین مار جاتے ہیں، کچھ پیار، کچھ اعتماد اور کچھ ہماری خوشیاں۔ کسی اپنے کو پرایا ہوتا دیکھنا کتنا تکلیف دہ ہوتا ہے۔ انسان بے بس ہو جاتا ہے جب اسے چھوڑنا بھی ناممکن ہو اور اسے پانا بھی ناممکن ہو۔ جو اچھا لگے اسے غور سے مت دیکھیں، کہیں ایسا نہ ہو آپ کو اس میں کوئی برائی نظر آ جائے، اور جو برا لگے اسے غور سے دیکھیں، شاید کوئی اچھائی نظر آ جائے۔ خوش رہیں، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اگر پڑھنے میں کوئی بھول چوک ہو گئی ہو تو درگزر کریں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔